ड्रामा परवरिश की 2 एपिसोड का रिव्यू दूँगी, लेकिन उससे पहले आप लोगों से एक बात करनी है। जो लोग मेरे चैनल पे आते हैं और जो एंड तक वीडियो देखते हैं, उनका मैं बहुत शुक्रिया अदा करती हूँ और मेरे दिल में उनके लिए बहुत कदर है। वो मेरी दुआओं में भी शामिल हैं। और लेकिन मैं बहुत सारी बातें ऐसी होती हैं ड्रामे में, ऐसा कुछ बहुत कुछ ऐसा होता है जो बहुत तफ़सील से बात करनी होती है, लेकिन मैं देखती हूँ कि लोग ज़्यादा देर वीडियो पे नहीं खड़े रहते और जल्दी जल्दी फ़ौरन वीडियो छोड़ के चले जाते हैं, तो इसकी वजह से मैं बहुत सी बातों को पूरी तरीके से एक्सप्लेन नहीं कर पाती। जो लोग देखते हैं वो ये सोचते होंगे कि यार इसने इस मौजू पे पूरी तरीके से बात नहीं की, तो सिर्फ इसकी ये वजह है। मैं आप लोगों से हम्बल रिक्वेस्ट करूँगी, जब आप मेरे चैनल पे आ जाते हैं तो प्लीज़ वीडियो एंड तक देखा करें, ताकि आप लोग भी कुछ इससे सीख सकें, क्योंकि मैं उसी ड्रामे के ऊपर ही बात करती हूँ जिसमें कुछ सिखाने का, कुछ सीखने का एलिमेंट भी हो। अच्छा, हम देखते हैं कि जो वली है, वली का जो कज़न है समीर, उसको स्कूल में एक आपको पता है डिफरेंट स्कूल्स के साथ एक कंपटीशन होता है, तो फुटबॉल ये खेलना चाहता है। और वो नाइट देर मतलब लेट नाइट तक वो मैचेस चलेंगे, तो वो उसकी वजह से वो डरता है कि अगर अब मैं अपनी मामा से परमिशन लूँगा और मेरे अपने फादर से, तो वो ज़ाहिर अलाउ नहीं करेंगे, क्योंकि उनके जहन में ये होगा मैं पहले भी लेट नाइट आया था तो मैंने क्या किया, तो वो इसलिए डरता है। लेकिन जो उसकी कज़न है वो कहती है नहीं, तुम्हारा इसमें करियर है और तुम्हारा ये शौक़ है, तुम्हारा ये पैशन है, तुम एक अच्छे फुटबॉलर बन सकते हो, तो तुम्हें ये करना चाहिए। और वो फिर जाके अपनी मदर को कहती है, उसकी मदर फिर सबके सामने बात कर देती हैं। और फिर उसके बाद आपने देखा, देखिए मैं आपको यहाँ पे सिखाना ये चाहती हूँ कि आपने देखा है कि सलमान का जो वो है सारा करैक्टर, वो कितना पोलाइट है, वो हर एक को लेके चलने वाला इंसान है। घर में कोई एक ऐसा होता है जो हर एक का ख़्याल रखने वाला है, इस तरह का दिखाया है सलमान को। अपनी बेगम से भी प्यार करता है, अपनी माँ बाप का भी ख्याल रखता है, उसको हर रिश्ते का ख्याल है। लेकिन वहाँ पे कल हमने देखा, कल वाले एपिसोड में, कि वो गुस्सा करता है, वो चीख पड़ता है। इसकी वजह देखें क्या थी। जब औरत ये देखे कि हस्बैंड की आवाज़ ऊंची हो गई है और वो एक फ़ैसला कुन अंदाज में बात कर रहा है, तो औरत चाहे कितनी ही सही हो, उसे उस टाइम पे चुप हो जाना चाहिए। अपनी इज़्ज़त इसी तरह ही होती है। अब सबके सामने आप खड़ी हैं, फिर भी आप लाउड बोल रही हैं, और आप जबकि जानती हैं कि आपका हस्बैंड जो भी फ़ैसला करेगा वो एक बेवकूफ़ हस्बैंड नहीं है। एक औरत ये बात जानती है। देखिए बाज़ हस्बैंड्स ऐसे होते हैं जो हम जानते होते हैं कि ये इतने मैच्योर नहीं है, इनको बच्चों का पता भी नहीं है, इनको फ्यूचर का भी इतना पता नहीं है। वो कुछ लोग आपको पता है सिर्फ़ कमाने की हद तक रखते हैं, ज़माने में क्या चल रहा है उन्हें नहीं पता होता। लेकिन सलमान को ऐसा बंदा नहीं दिखा रहे। तो उसकी बीवी को अपने हस्बैंड पे ट्रस्ट करना चाहिए। वहाँ पे ये गलत थी, इस वजह से इसको सबके सामने शर्मिंदगी का सामना करना पड़ा। और ये ताया है, ताया सही बोल सकता है, लेकिन इसने अपनी इज़्ज़त इसलिए ख़राब की क्योंकि इसने अपने बेटे के साथ भी गलत किया है, और ये बात वो जानता है कि उसने गलत किया है। लेकिन अभी तक वो सेल्फ़ रियलाइज़ नहीं कर रहा कि मैंने गलत किया है वली के साथ, और उस वजह से वली छोड़ के गया। लेकिन सलमान ने जो उसको कहा, इस वजह से कहा क्योंकि तुमसे अपना बेटा नहीं सँभाला जा रहा, तो तुम दूसरे के बारे में बोलने की राय नहीं रखते। ये बात बिल्कुल भी ठीक है। ठीक है, तो मैं समझती हूँ कि, और जब उसकी बेटी उससे शिकायत करती है अपने फ़ादर से कि देखिए अगर जो गलती मैंने की थी, वही गलती समीर ने की, लेकिन उसके फ़ादर उसके साथ खड़े थे, उन्होंने अपने बेटे पे ट्रस्ट किया। देखिए यहाँ पे मैं आप लोगों को सिर्फ़ ये कहना चाहती हूँ, हमारे बच्चे हैं, हमारे बच्चों से हमसे गलती हो जाती है, तो बच्चों से तो हो सकती है गलती, वो हमसे ज़्यादा गलती करते हैं। हम भी कोई इतने परफेक्ट नहीं होते। अगर हम पेरेंट्स हैं और हम मैच्योर एज में, तो हमसे भी गलतियाँ होती हैं, ठीक है। हमसे गलती हो सकती है, तो बच्चे तो फिर ज़ाहिर है लर्निंग एज में होते हैं, वो सीख रहे होते हैं, उनसे गलती भी होती है। हम बच्चों की किसी गलती के ऊपर बार बार सारी ज़िंदगी उसको ये तो नहीं कह सकते कि हाँ तुम गलत हो, तुमसे गलती होगा। ज़िंदगी में मूव ऑन करना चाहिए। बच्चों पर नज़र रखें, आप उनको इजाज़त दें, लेकिन उन पे नज़र रखें। वो कह रही थी ना कि प्रिंसिपल के साथ तो मेरी खुद से भी दोस्ती है। तो हाँ, आपकी प्रिंसिपल के साथ दोस्ती है, आप उस पे नज़र रखें, आप खुद भी जा सकती हैं, और लेट नाइट हो जाए तो आप अपने हस्बैंड को भी भेज सकती हैं। तो बच्चे को चेक करने के 100 तरीके होते हैं, चेक रखने के तरीके होते हैं। आप ये तो नहीं कि एक हादसा हो गया, कोई बात हो गई तो सारी ज़िंदगी आप बच्चे पे ट्रस्ट ना करें। एक ये बात भी मुझे आप लोगों को सिखानी थी। और बेटी ने अपनी बात दिल की अपने बाप को कह दी, और बाप बहुत उदास था, परेशान था, रातों को सो नहीं रहा था कि मेरी बेटी मुझसे बात नहीं कर रही, मुझे देख नहीं रही। और तो उसने अपनी दिल की बात अपने फादर से कह दी। इन द एंड तो ज़ाहिर है ये बात बहुत इम्पॉर्टेंट होती है, बच्चों को अपने पेरेंट्स से, पेरेंट्स को अपने बच्चों के आगे अपनी जो बात होती है वो रखनी चाहिए, और ये हमने देखा इसमें। और इस ड्रामे के अंदर बहुत सारी चीज़ें थी सीखने वाली, और मुझे लेकिन इस ड्रामे में बहुत सारी चीज़ें अच्छी चल रही हैं, लेकिन जो मुझे कुछ परेशानी वो ये है
کہ اسلام میں تھوڑا سا اسلامی ٹچ بھی ڈال سکتے تھے. دیکھیں کبھی کہہ سکتے تھے کہ رات کی دعا پڑھ کے سویا کرو، سفر گھر سے نکلنے کے لیے سفر کی دعا پڑھ لیا کرو، یا کوئی پریشانی ہے تو نماز دعا کرو، اللہ تعالیٰ دعائیں سننے والا ہے، اللہ پہ توکل رکھو. ایسی کئی پریشانی ان کے گھر میں آئی. لیکن دادی تھیں، دادا کا کریکٹر دکھا رہے ہیں تو ان کو اس طرح کی باتیں کچھ کرنی چاہیے تھی جو ہمارے کلچر سے لگتا کہ ہمارے کلچر سے ریلیٹ کرتی ہیں، لیکن انہوں نے نہیں دکھایا. اور پھر ہم دیکھتے ہیں ولی جو ان سے ہے، اس کے جو باس ان کے درمیان جھگڑا. دیکھیں جب ولی کو کوئی پریشانی ہوتی ہے تو یہ سوارے صاحب اس کا ساتھ دیتے ہیں. اس کو اپنے گھر میں رکھا ہوا ہے، اس کو اسٹوڈیو میں رکھا ہوا ہے، اس کو اپنے اسٹوڈیو استعمال کرنے دے رہے ہیں. جب اس کی پرسنل لائف آتی ہے تو کہتا ہے آپ دور رہیں، آپ کیوں بیچ میں آ رہے ہیں. یہ غلط، بالکل غلط سوچ ہے. دیکھیں وہ شخص آپ کا باپ بھی نہیں ہے، وہ آپ کے لیے وہ کر رہا ہے جو آپ کے باپ نے آپ کے لیے نہیں کیا. اور تو آپ کو خیال رکھنا چاہیے اس بات کا، کسی کی عزت کا خیال رکھنا چاہیے. کوئی آپ پہ احسان کر رہا ہے تو اس بات کو اگر آپ پے بھی کر دیں تو پھر بھی اس کا احسان ختم نہیں ہوتا. جس نے آپ کے اوپر برے وقت میں سر پہ ہاتھ رکھا وہ اس کا احسان نہیں ختم ہوتا. اور مجھے لگتا ہے اس والے کریکٹر کو باس کو آخری میں مار دیں گے اور یعنی کہ مر جائے گا. اور جو کچھ اس کا اسٹوڈیو ہے، جس کا گھر ہے، سب کچھ یہ ولی کے نام کر جائے گا جو مجھے نظر آ رہا ہے. ٹھیک ہے، اس کو ماننے کی وجہ بھی کیا ہوگی؟ اس کے ماننے کی وجہ صرف یہ ہے کہ یہ ایک ڈائریکٹر ہے. ٹھیک ہے، اصل میں یہ ڈائریکٹر نے میثم نقوی صاحب ہیں. ٹھیک ہے، اب میثم نقوی صاحب کو یہ ہوگی کہ بھی میرا اس طرح سے آ کے چلا جاؤں تو ایک چھوٹا کریکٹر لگے گا، تو اپنے آپ کو مشہور کرنے کا ایک ہی طریقہ ہے کہ میں اینڈ پہ اس کریکٹر کو مار دوں. مجھے ایسے لگتا ہے کہ اس لیے اس طرح سے کچھ ہوگا کہ اس کا اینڈ دکھائیں گے کہ یہ مر جائے گا اور سب کچھ ولی کو دے جائے گا. اور ولی کو تب یہ ریئلائز ہوگا کہ یہ میرے لیے کتنے اچھے تھے. اینی ویز اس لڑکے کو کمپٹیشن میں حصہ کر لے گا، ہم دیکھیں گے. اس کے بعد یہ جیت بھی جائے گا اور ایک اچھا کریئر اس کا اسٹارٹ ہو جائے گا، یعنی کہ ایز اے فٹ بالر جو مجھے نظر آ رہا ہے. ٹھیک ہے، اور ظاہر ہے کہانی کا جو اینڈ ہے وہ سب کچھ ٹھیک کریں گے، لیکن باس کو آخری میں اس کی ڈیتھ دکھائیں گے جو بہت پینفل ہوگا. مجھے لگتا ہے میں نے تو ابھی سوچا تو مجھے دکھ ہوا کہ نہیں یار اس کریکٹر کو مرنا نہیں چاہیے. لیکن بہرحال ڈرامہ ہے اور مجھے تو یہ سب کچھ اس طرح سے لگ رہا ہے اور کہانی اچھی ہونے کی طرف جا رہی ہے. لیکن جو کرن ہے، یعنی کہ جو اس کی مہنور ہے، اس کو تو اپنی غلطی کا احساس ہو رہا ہے. وہ اپنے ہسبینڈ کو منانے چلی جاتی ہے، آرام سے پولائٹ ہو کے بات کرتی ہے، لیکن اس سے ریئلائز نہیں ہو رہا کہ وہ کہاں غلط ہے. لیکن ایک بات اور بہت امپورٹنٹ جو مجھے آپ لوگوں سے کرنی تھی، جیسے مجھے ابھی یاد آ گیا، وہ یہ کہ دیکھیں سب لوگ اگر کسی باپ ہے نا، اگر بیوی بھی اس سے ناراض ہے، بیوی بھی اسے سمجھتی ہے کہ تم غلط ہو، اور بچے بھی اس سے ناراض ہو رہے ہیں کہ ولی کو تم نے خراب کر دیا، بھائی بھی اس کو ڈانٹ رہے ہیں، ایسا شخص بھی کبھی کبھی اتنا ڈسہارٹ ہو سکتا ہے، اس کا بزنس بھی لاس ہو رہا ہے، اتنا ڈسہارٹ ہو سکتا ہے کہ یہ بھی سوسائڈ کے بارے میں سوچ لے، یا اس کو ہارٹ اٹیک ہو جائے، یا کوئی پینک اٹیک ہونا شروع ہو جائے، یا بلڈ پریشر ہائی ہو جائے، یا کچھ بھی، یعنی کہ نقصان ہو سکتا ہے اس کی زندگی کو. تو ہر گھر میں ہر فرد کو اگر ایک شخص بار بار غلطی کر رہا ہے اور وہ بڑا ہے تو سب مل کے اس کے اگینسٹ نہیں چلنا چاہیے کہ آپ اس کو بولتے نہیں تمہاری وجہ سے ہو رہا ہے. بیوی بھی کہہ رہی ہے، بھائی بھی کہہ رہے ہیں، ماں باپ بھی ناراض ہیں، تو وہ بھی تو ایک انسان ہے نا، اس کو بھی تو کچھ سنے، اس کو بھی تو سمجھے، اس کی بھی تو کوئی پریشانی ہوگی، اس کی بھی تو کوئی سوچ ہوگی، کہ اس کی ذات کو کچھ ہو جائے، اس کو کوئی نقصان ہو جائے. وہ کہہ رہے ہیں نا کہ مجھے کچھ سمجھنے والا نہیں ہے، وہ دکھی ہے. تو یہ بھی خیال رکھیں، اگر آپ کے گھر میں کوئی ایسا کریکٹر ہے تو اس کا خیال رکھیں اس سے پہلے کہ دیر ہو جائے. اور ان کی لو اسٹوری کبھی اچھی لگتی ہے، کبھی بہت عجیب لگتا ہے، لیکن امپورٹنٹ یہ ہے جاننا کہ محبت میں آپ پڑھ تو گئے ہیں، ٹھیک ہے، لیکن اپنے کریئر کو فوکس کریں، اپنی زندگی کو فوکس کریں، اور اپنی لمیٹیشنز کو ضرور سمجھیں کہ میری لمیٹیشنز کی ہیں. ٹھیک ہے، اور اس نوٹ کے ساتھ مجھے اجازت ہے. خدا حافظ.